रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा रहे थे रास्ते में, तो एक बद्दू देहात का आदमी था, काश्तकार था। तो देखा कि अल्लाह के रसूल आ रहे हैं, तो खेत से ना वो पोसनी हो जाए ना, अरे बोलो ना क्या बोलते हैं, खेत जो कमाते हैं क्या बोलते हैं, पोसनी पसनी। अच्छा हाँ, पोसनी नहीं पसनी, अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ पसनी ने वो खेत कमा रहा था, देखा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ रहे हैं, तो पसनी वहीं खेत में छोड़ा और दौड़ा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया, और सलाम करने के बाद अपने हाथ को बढ़ाया, मुसाफा के लिए हाथ को बढ़ाया। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथों को बढ़ाया मुसाफा करने के लिए। वो ये किसान जो था ना देहाती, हाथ आगे बढ़ाया, फिर अपने हाथ को खींच लिया, बोला या रसूल अल्लाह हम हाथ आपसे नहीं मिला सकते। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया क्यों नहीं मिला सकते? कहा या रसूल अल्लाह मेरे हाथों में मिट्टी लगी है, मेरा हाथ गंदा है, आपका हाथ गंदा हो जाएगा, कुर्बान जाओ। अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया अपने हाथों को इधर लाओ, अपने हाथ को आगे बढ़ाओ। वो किसान डरते हुए अपने हाथों को आगे किया, अल्लाह के रसूल ने उसके हाथों को चूम लिया, सुभान अल्लाह बोले तुम्हारे, उसके हाथों को मिट्टी लगी हुई हाथों को चूमा, और अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया ऐ शख्स सुनो, जो हलाल रोजी कमाने के लिए मेहनत करे उसके हाथों में मिट्टी लग जाए, बदन में मिट्टी लग जाए, जिस हिस्से में मिट्टी लग जाएगी दोज़ख की आग उसे नहीं जला सकती, दोज़ख की आग उसे नहीं जला सकती है। इसलिए मेरे भाइयों, मेरे नौजवानों, नमाज कुछ मांगती नहीं है, नमाज तो देना चाहती है, नमाज तो नवाजना चाहती है। मेरे बच्चों नमाज पढ़ कर देखो, नमाजों की पाबंदी करके देखो, ये तुम्हारे चेहरे पे जो 12 बज रहे हैं ना, कसम खुदा कि अल्लाह तेरे चेहरे पे नूर पैदा फरमा देगा। और तुम जहां भी खड़े रहोगे ना, कहीं भी खड़े रहोगे, कोई कहने वाला कह देगा कि ये कोई और नहीं, ये मुसलमान का बच्चा है, ये कलमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ने वाला है। नमाज कुछ मांगती नहीं है, नमाज तो देना चाहती है। नमाज के बोलो ना काज आछे, काज के बोलो आमार नामाज आछे, नमाज के बोलो ना, नमाज के बोलो ना काज आछे, काज के बोलो आमार नामाज आछे, काज के बोलो आमार नामाज आछे। अब ज़हन को हाजिर कीजिए, आप लोगों ने इरादा किया है सिर्फ जुमे की नमाज पढ़ने से काम नहीं चलेगा। जुमे की नमाज फ़र्ज़ है, उनके अलावा 5 वक्त की भी नमाज फ़र्ज़ है। कै वक्त की नमाज फ़र्ज़ है? इंशाअल्लाह पढ़ेंगे ना। नौजवानों, भूल हुई है, गलती हुई है, अल्लाह माफ़ करेगा, अल्लाह माफ़ करेगा। तौबा का दरवाज़ा खुला है, माफ़ी मांग लो मेरे बच्चों। इरादा करोगे इंशाअल्लाह आज की सुबह से लेकर मौत की सुबह तक इंशाअल्लाह 5 वक्त की नमाज पाबंदी के साथ पढ़ेंगे। कितने लोग तैयार? हाथ उठाएं इंशाअल्लाह 5 वक्त की नमाज पाबंदी के साथ। ए अल्लाह, इन बच्चों के हाथों को उठवाना मेरा काम था, ये अल्लाह इन्हें राज़ी करवाना मेरा काम था। अल्लाह इन्हें नमाजी बनाना तेरा काम है, या अल्लाह इनकी दिलों को बदलना तेरा काम है, अल्लाह इनकी ज़िंदगी को बदलना तेरा काम। एक सहाबी रसूल थे, नौजवान था, मंडी जाता मजदूरी नहीं मिलती, लौट कर चले आता। रोटा बाज़ार जाता मिसाल के तौर पर, मजदूरी नहीं मिलती चले आता। तो 2-4-5 दिन हो गया, तो उसकी बीवी बोली कि ती काम नहीं करवो तो करूँ, मैं तो जाता हूँ मजदूरी मिलती नहीं है, मैं क्या करूँ? तो बीवी बोली कि ती कमाबो नहीं तो हमरा खाम की, हम भूख बर्दाश्त कर लेंगे, आप भूख बर्दाश्त कर लोगे, लेकिन ये छोटा छोटा बच्चा ये भूख बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। ये नौजवान ने कहा कि मेरी बीवी सब्र करो, अल्लाह सबसे बड़ा रज़ाक है, अल्लाह कोई ना कोई इंतज़ाम करेगा। ऐसा करो मेरी बीवी, एक लोटा पानी ले आओ। क्या ले आओ भाई? अरे बोलो भाई क्या ले आओ? हाँ, वजू। जुमे के दिन एक लड़का वजू बना रहा था, तो उसका एक साथी आया, बोला मियाँ की करो थी? बोला वजू बनाई। बोला वजू चक्रोत रहे वजू माँ छुड़े जा, तो चल चल चल। लोटा वहीं छोड़ दिया, मस्जिद चला गया। 1 रकात नमाज छूट गई, 1 रकात नमाज मिली। तो नमाज के बाद अपने दोस्त का शुक्रिया अदा कर लिया कि भैया ती ठीक है बोल लो।
اگر وضو بنانو تو یہ کو رکعت نماز نہیں مل لیتے موقع. نماز ہوئی؟ ارے بولو بھائی نماز ہوئی؟ یہ صحابی رسول وضو بنائے اور وضو بنانے کے بعد 2 رکعت نماز پڑھے. آپ دیکھیے ایک تجربہ ہے انشاءاللہ. کوئی مصیبت اگر آپ کے اوپر میں ہو، کوئی مصیبت ہو، کوئی کام نہیں ہو رہا آپ کا، کوئی کام نہیں ہو رہا، رکاوٹ ہو رہا، کام ہو نہیں رہا، ہوتے ہوتے رک جا رہا، پریشان ہیں آپ، الحمدللہ 2 رکعت نماز پڑھیے، 2 رکعت نماز پڑھیے، اللہ سے دعا کرو، انشاءاللہ دیکھو وہ کام کیسے پورا ہوتا ہے، وہ کام کیسے حل ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ کر کے تو دیکھو. 2 رکعت نماز پڑھو، اللہ سے دعا کر لو اپنے کام مسئلے کو مصیبت کو دور کرنے کے لیے، انشاءاللہ دیکھیے وہ کام کیسے حل ہوتا ہے. تو میں کہہ رہا تھا یہ صحابی رسول وضو بنائے، وضو بنانے کے بعد 2 رکعت نماز پڑھے، 2 رکعت نماز پڑھنے کے بعد دعا مانگے، دعا مانگنے کے بعد اپنی بیوی سے کہتے ہیں دیکھ تو جاتا چلو. کیا گیہوں جو پستے کیا بولتے ہیں اس کو بھائی؟ ارے بولو بھائی. چکی؟ جاتا جیتا بولو ہو آک گیہوں پسوار جاتا. بیوی کو بولا کہ جاتا چلو، تو بیوی بھاگ کر گئی تو دیکھتی ہے کہ نہیں چلو، تو بیوی لوٹ کر آئی، بولے کہ نہیں چلو. تو یہ صحابی رسول کہتے ہیں ہو نہ ہو میری نماز میں کوئی کمی رہ گئی ہے. پھر 1 لوٹا پانی لیا، پھر بیوی گئی 1 لوٹا پانی لائی، پھر یہ صحابی رسول وضو بنائے، وضو بنانے کے بعد 2 رکعت نماز پڑھے. 2 رکعت نماز پڑھنے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں دعا کیے، دعا سے فارغ ہوئے اپنی بیوی سے کہتے دیکھتے جاتا چلو. بیوی گئی تو دیکھتی ہے کہ جاتا چل رہا ہے، مشین چل رہی ہے، چکی چل رہی ہے، آٹا نکل رہا ہے. بیوی کی خوشی کا ٹھکانہ نہیں. یہ برتن بھرو، یہ برتن بھرو، یہ برتن بھرو، یہ برتن بھرو، سبلا برتن بھرے گئے. جیٹا برتنوں پانی چھیل، پانی انڈے دے، وہارو بھر، سارا برتن بھر گیا. بیوی کا خوشی کا ٹھکانہ نہیں. شوہر کا آواز دیا کہ منار با جلدی ہوس. منا کا باپ آیا، بولے کی بیل؟ بولے دیکھ نہیں تیلا آٹا اللہ اور مور گھرو رکھوار جگہ نہیں جلائی. جاتا اور پاٹ اٹھے دیکھا تو مو آٹا کویان سے نکلو. عورت کی ذات، شوہر عورت کی بات میں آ گیا، جانتا کا پاٹ کو اٹھایا تو اٹھایا نا، آٹا کا گرنا بند ہو گیا. تو یہ واقعہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ نوجوان صحابی سنایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا واقعہ ہوا. تو اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا، سنو مسلمانوں، اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا اس نوجوان سے، اے نوجوان اگر تو جاتا کے پاٹ کو اٹھا کر نہ دیکھتا تو قیامت تک تیری نسلیں اس چکی سے آٹا کھاتی رہتی، کبھی آٹا گرنا بند نہ ہوتا. سبحان اللہ. نماز دینا چاہتی ہے، نماز نوازنا چاہتی ہے، نماز کچھ مانگتی نہیں ہے. تو انشاءاللہ نمازوں کی پابندی کریں گے انشاءاللہ. اے الحمدللہ. اب آئیے معزز سامعین کرام، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، من بنا للہ مسجدن بن اللہ لہ بیتن فی الجنہ، کہ جس نے دنیا میں اللہ کا گھر بنایا، اللہ اس کے لیے جنت میں عالی شان محل بنائے گا. انشاءاللہ محل بنائیں گے. ارے بولے زور سے بولو بھائی، محل بناؤ گے؟